अहम दिन बहू घर से गायब। उसके बाद जी बात करेंगे कि नंद ने छीना अपनी भाभी का हक। नंद किसी तौर पर भी पीछे हटने को तैयार नहीं, फुल मुकाबला चल रहा है और भाभी फुल टाइम इग्नोर कर रही है। मासूम बनने की एक्टिंग जो है वो ज़ोरों शोर से जारी है। ये कैसी माँ है जिसने अभी तक अपनी बहू को एक्सेप्ट नहीं किया। 13 रजब के जो दिन था, बहुत बड़ा दिन था। उस दिन में तमाम ही लोग रजब के घर में नज़र आए सिवाय 2 लोगों के। वो 2 लोग कौन थे वो भी आपको बताती हूँ। तो आज का यही है टॉपिक, इस पे बात करते हैं। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो एक मेरी सब्सक्राइबर हैं, अगर वो मेरी वीडियो देख रही हैं तो आपने मुझसे बोला था कि भई आप शायद इनकी वीडियोज़ गौर से नहीं देखती। आप कहती हैं कि भई रजब जो है वो अपनी वाइफ़ से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, जबकि हमें ऐसा कुछ फ़ील नहीं होता, हमें ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता। हम बिल्कुल भी जो हमें दिखाया जाता है उससे हमें साफ-साफ नज़र आ रहा होता है कि ये बंदा फुल टाइम अपनी वाइफ़ को इग्नोर करता है। जी, ये बात अभी से आपको मालूम अभी हुई होगी मालूम, लेकिन मुझे इनकी शादी से पहले की मालूम है, क्योंकि इस बंदे ने अपनी वाइफ़ को ऑलरेडी पहले ही बता दिया था कि तुम मेरे लिए कोई इतनी ख़ास नहीं हो, तुम मेरे लिए कोई इतनी अहमियत नहीं रखती, ठीक है? और तुम कभी भी इस चीज़ का मुझसे गिला मत करना कि मैं अपना कीमती टाइम तुम्हें दूँगा, ठीक है? और शादी के बाद भी तुम अम्मा की तरह सारा दिन घर में अकेली ही ब बैठोगी, सड़ोगी, ठीक है? तो अगर तुम्हें ये मंज़ूर है तो मैं बारात लेके आ जाता हूँ, सेरे बाँध के आ जाता हूँ, वरना फिर तुम देख लो। लेकिन वो कहते हैं ना, आग लगी बस्ती में, जिस तरह मैं हमेशा कहती हूँ, ईमान अपनी मस्ती में। ईमान को जो चाहिए था, ईमान को लगता है कि भई जो भट्टी साहब हैं वो दुनिया के हसीन मर्द हैं। जबकि देखने वालों को बिल्कुल भी नहीं लगता, मुझे भी नहीं लगता। नॉर्मल सी शक्ल है, अपनी अम्मी की मतलब उसकी शक्ल अपनी अम्मी पे गई है। नॉर्मल सी हाइट है, कोई इतनी बड़ी हाइट भी नहीं है। लैंग्वेज देखो तो निहायत ही बेहुदा किस्म की है। उर्दू अच्छे तरीके से बोलना नहीं आती। पंजाबी भी जो है उसकी भी माँ बहन एक करते हैं, और उसके बाद इंग्लिश का तो दूर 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 तक भी नामो निशान नहीं है। और यही चीज़ें मद्देनज़र रख के ईमान के मामों ने ईमान को समझाया था कि ये बंदा तुम्हारे लायक नहीं है, तुम एक पढ़ी लिखी लड़की हो। लेकिन पता नहीं क्यों ईमान का जो दिल है वो भट्टी साहब पे आ गया था। अब दिल को कौन समझाए, दिल तो बच्चा है ना, दिल तो बच्चा है, वो कच्चा है, क्या कहते हैं। तो मासूम ख्वाहिशें हैं हमारी ईमान की, तो उनको लगा कि भई यही मेरे लिए बेस्ट है, यही हसीन तरीन है। हालाँकि उस टाइम ये बंदा कुछ भी नहीं था, मतलब यूट्यूब पे तो था ही नहीं। अब तो चलो इसकी बदतमीज़ियाँ भी लोग बर्दाश्त कर लेते हैं, इसकी ऊट-पटांग हरकतें भी बर्दाश्त कर लेते हैं, इसका एक जो गंदा किस्म का स्टाइल है उसको भी कर लेते हैं कि भई चलो पैसे कमा रहा है, पैसे कमा रहा है ना, यही चीज़ें दिखा के पैसे कमा रहा है, उसके अंदर और तो कोई टैलेंट है नहीं। यही टैलेंट है कि ऊँचा-ऊँचा रोला डालना है, कभी किसी के कान मरोड़ना, कभी किसी को गाली देना, कभी किसी को के साथ ऊट-पटांग हरकतें करना और ज़्यादा से ज़्यादा शो ऑफ करना, हैं? और ख्वाहिशों का गुलाम। तो ख्वाहिशों का गुलाम ये इंसान अब तो चले कमाता है और अपनी ख्वाहिशें पूरी कर रहा है, तो अब तो फिर भी बंदा कह सकता है कि चलो ये इन्हीं ऊट-पटांग हरकतों की वज़ह से फ़ेमस हुआ है। तो उस टाइम तो कुछ भी नहीं था ना, फिर भी ईमान दिल हार गई थी। तो वो कैसे इनकार करती फिर कि भई तुम मुझे जूती की नोक पे रखो, मुझे टाइम दो ना दो, मेरी कोई तुम्हारी ज़िंदगी में वैल्यू है, अहमियत है, नहीं है, लेकिन मैं शादी तुमसे ही करूँगी। तो जब खुद अगले बंदे को बंदा चौड़ा करे, खुद, हालाँकि मुझे कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि ये जो भट्टी साहब हैं, ये अपनी वाइफ़, क्योंकि इसकी वाइफ़ पढ़ी लिखी है, मतलब बड़ी उसकी अच्छी तरबियत हुई हुई है, ठीक है? उठने बैठने का स्टाइल मतलब सही, अच्छी ग्रूम लड़की है। तो जबकि भट्टी साहब को तो बहुत ग्रूमिंग की ज़रूरत है, आपको पता ही है। तो ये चीज़ें जो उसके अंदर है ना, वो कहीं न कहीं भट्टी साहब को एहसास कमतरी में मुब्तला करती हैं, और वो इसलिए भी उससे खिंचा-खिंचा रहता है और उसको वैल्यू नहीं देता, कि उसको लगता है कि अगर इसको मैंने वैल्यू दे दी तो कहीं ये मेरे सर ना चढ़ जाए, या फिर मैंने अगर अपनी बीवी से ज़्यादा मोहब्बत का जो है वो इज़हार किया या दिखाया सोशल मीडिया पे, तो इतनी सारी लड़कियाँ जो टिकटॉक पे बैठ के मुझसे गेमिंग खेलती हैं, जो मुझे रोमांटिक मूड में देखती हैं, कहीं वो नाराज़ ना हो जाएँ, हैं? तो ये भी तो मसले होते हैं ना, ये भी तो आप सोचें ना। तो मुझे तो पहले ही पता था। हाँ, लेकिन वो कैमरा में कभी-कभी कुछ ऐसे स शॉट्स ज़रूर लेता है, ऐसे क्लिप ज़रूर शूट करता है, जिससे वो ऑडियंस को दिखाना चाह रहा होता है, ताकि उसकी क्लिप वायरल हों। लोग उसमें से वो क्लिप काट-काट के शॉर्ट वीडियोज़ पे अपलोड करें, टिकटॉक पे अपलोड करें कि देखें, हैं, हार्ट टचिंग मोमेंट्स हैं, रोमांटिक हो गया वाइफ़ को देख के। तो वो इस तरह के कुछ ना कुछ वो होता स्क्रिप्टेड है।
ٹھیک ہے. تو اب ہم نے کرنی ہوتی ہے بات اسکرپٹ پہ, تو اسکرپٹڈ ہوتا ہے سارا ولاگ, تو اس حساب سے ہم نے بھی اپنا ریویو ریئیکشن دینا ہوتا ہے. تو ویڈیو میں وہ کئی بار یہ چیز دکھاتا ہے کہ وہ تھوڑا سا بھائی اچھا فیل کرا رہا ہے اس کو, یا میرے لیے یہ کوئی اہمیت رکھتی ہے بس. لیکن یہ ہر کسی کو پتہ ہے کہ یہ صرف دکھاوا ہے, اور دکھاوے کی حد تک ہے. اس گھر میں اس لڑکی کی صرف اتنی ویلیو جیسے کوئی مہمان کسی کے گھر میں آیا ہوتا ہے بس. اب آپ یہ دیکھیں کہ 13 رجب کو حلوہ بہو نے بنانا تھا, بیٹی نے کیوں بنایا, اور بہو کا سارا سسرال اور اس کی باقی بھی رشتہ دار دوست یار سب وہاں پہ موجود ہیں. بہو گھر میں موجود نہیں ہے, ٹھیک ہے. سارا جو تقریب تھی وہ ہو گئی, بعد میں بہو آئی, اور بہو کی نہ ماں آئی نہ بھائی آیا. اور جب سے شادی ہوئی ہے کسی بھی ریلیٹیو نے بہو کی کوئی دعوت نہیں کی. جو بھی 2-4 دعوتیں ہوئی ہیں, نہ تو وہ قریبی دوست تھے اور نہ ہی وہ کوئی خاندان والے تھے, مطلب دور کے لوگ تھے. کوئی پروموشنز کے لیے ہوئی ہیں ہوٹلز میں, جنہوں نے اپنے ریسٹورنٹس کی پروموشنز کروانی تھی, اور 1-2 کوئی ایسی فیملیز تھی اثر و رسوخ رکھنے والی, ٹھیک ہے, جن میں وہ ملک صاحب اور اس طرح کے 1-2, تو ان لوگوں نے ان کو انوائٹ کیا ہے ڈنر پہ, ورنہ ادروائز ابھی تک کسی نے بھی ان کو صحیح سے جو ہے وہ اپنے گھر میں کھانے کے لیے نہیں بلایا. اور سب سے بڑی بات کہ ایک بھی بار یہ پوری فیملی ایمان کی اماں کے گھر مکمل پوری فیملی نہیں گئی, ٹھیک ہے. نہ انہوں نے ان کی دعوت کی, نہ یہ لوگ گئے, اور نہ ہی آپ نوٹ کر لیں کہ جب سے ایمان بی بی بیاہ کے آئی ہیں ایک بھی بار ایمان کی اماں اور بھائی اس کے گھر میں نہیں آیا, ٹھیک ہے. تو آپ بتائیں پھر کہ یہ بہو ہے. بہو تو جب آتی ہے تو گھر کے سب سے پہلے ناشتہ آتا ہے, بیاہ کے آتی ہے تو رواج ہے, مطلب اس رسم و رواج کو جو لوگ فالو کرتے ہیں ان کو پتہ ہوگا. نہ تو اس کے اماں کے گھر سے کوئی ناشتہ آیا, اور نہ ہی اماں ادھر بھٹکی نہ بھائی بھٹکا. جب بھی ایمان بی بی کا دل کر رہا ہوتا ہے تو اس کی ساس, اکثر تو اس کی ساس ہی اس کو اٹھا کے پھینک آتی ہے میکے میں. اور آج کی ہی ویڈیو لے لیں, محترم فرماتے ہیں کہ بھائی ناشتہ کر لیا کر ہیں. تو پھر کہتے ہیں کہ تو بتا کہ تو ویسے ہی کر لیتی ہے, میں مطلب کہ تم پہلے بھی کر لیتی ہو میرے بغیر. تو جب تم کوئی اس کو اہمیت نہیں دیتے تو وہ پاگل ہے. تمہیں جو چاہیے تھا وہ مل گیا, اس کو جو چاہیے تھا وہ مل گیا. اب تم اپنی مستی میں, وہ اپنی مستی میں. اگر وہ یہ چیز اپنے ذہن پہ حاوی کر لیتی ہے کہ تم مجھے ٹائم نہیں دیتے, پھر تو وہ بھوکھوں مر جائے. تو وہ اتنی تو معصوم ہے نہیں کہ بھوکھی مرے, وہ بھی اپنی عیش کر رہی ہے جیسے تم کر رہے ہو نا اپنی عیش, وہ بھی اپنی عیش کر رہی ہے. اور ویسے بھی تمہاری اماں نے تو اس کو کل پرسوں سنا دیا تھا نا کہ بچے عیاشی کرنی ہے تو پھر میرے بیٹے کی جو ہے نا انتظار میں مت بیٹھنا. تو اس لیے اماں جو ہے اس کو ٹائم پہ کھانا بھی کھلا دیتی ہے. کچن میں تو الاؤ ہی نہیں ہے نا بہو کو کہ بھئی تم آؤ, کبھی کسی کے لیے کوئی چائے بنا دی تو بنا دی بس. تو بس بہو بیٹھی ہے ڈائننگ پہ, اماں کچن کی لمبردار بنی ہوئی ہے, اور سب کام جو ہے اماں اپنے ہاتھ سے کر رہی ہے. بیٹی وہیں پہ برائے جمان ہے. بیٹی جو ہے وہ کہتی ہے میرے تو گھر کا کام ہو رہا ہے, میں تو گھر نہیں جاؤں گی. لیکن بھائی بہو جو ہے نا وہ وہاں پہ صرف مہمان ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. ابھی اس کی اس سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں ہے. ہاں آنے والے دنوں میں وہ اپنے گھر میں قدم جما لیتی ہے, یا آہستہ آہستہ وہ ان کے دلوں میں اتر جاتی ہے, یا کبھی پھر آگے جا کے اماں کو کی طبیعت کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں تو وہ کچن بھی سنبھال لیتی ہے, تو وہ الگ بات ہے. لیکن ابھی فی الحال بھٹی جی کے گھر میں ان کی وائف کا کوئی رول نہیں ہے. بس وہ ایک ڈمی اٹھا کے لے آئے ہیں, نہ کسی رسم کو فالو کیا, نہ رواج کو فالو کیا. بس اس کے 2-4 سوٹ بنائے, ایک سیٹ بنایا, اس کو بیاہ کے لے آئے. نہ صحیح سے مہندی لگی, نہ پراپر طریقے سے, مطلب جتنے بھی ایونٹس تھے وہ بھی اس میں بھی کوئی کسی رواج کو رسم کو فالو نہیں کیا گیا. آپ نے دیکھا ہو اگر تو اس بی بی کو مہندی بھی نہیں لگی تھی. اور بس یہ گئے ہیں ہوٹل سے, وہاں سے رخصتی لے کے آ گئے ہیں. ایک بھی دن یہ پراپر طریقے سے انہوں نے نہیں دکھایا ہم رشتہ مانگنے جا رہے ہیں, ڈیٹ فکس ہو رہی ہے, کچھ بھی نہ ہم نے نہیں دیکھا. پتہ نہیں شاید میں نے کوئی ویڈیو سکپ کر دی ہو تو الگ بات ہے. لیکن اب آپ دیکھ لیں کہ 1 مہینہ شاید ہو گیا ہے شادی کو, لیکن ایک بھی بار دلہن کی ماں ادھر بھٹکی نہیں ہے. تو ہے نا عجیب سی بات, جہاں رشتے جڑتے ہیں تو وہاں پھر سب کو ویلیو دینی پڑتی ہے نا. اگر غزل کا سسرال یہاں پہ 13 رجب کو موجود تھا, ان کا اپنی فیملی والے موجود تھے, تو وہ کیوں نہیں موجود تھے؟ وہ ایمان کیوں نہیں ٹائم پہ آئی؟ ایمان کی اماں, ایمان کا بھائی کیوں نہیں ٹائم پہ آیا؟ کیونکہ وہ ہو نہ ہو ان کے لیے ایک ہی برابر ہے. آ گئی تو ٹھیک ہے, بچے کھا لے پی لے, عیش کر موج کر. نہیں آئی تو کوئی بات نہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. چلیے جی ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.